नाज़रीन, अब हम देख रहे हैं कि ट्रंप साहब बड़े एग्रेसिव हैं, बड़े ट्रक्यूलेंट हैं और बड़े वो इंडिया को पनिश भी करना चाहते हैं। ये भी चाहते हैं, कुछ लोग तो कह रहे हैं कि इंडिया शायद वापस उन्हीं के ब्लॉक में चला जाए, उसके ज़्यादातर मफादात उधर ही वाबस्ता हैं। मगर ताहाल तो ये है कि वो अब उसको मज़ीद पुश कर रहे हैं और IT इंडस्ट्री पर मज़ीद टैरिफ लगा रहे हैं, जो कि एक ह्यूज इन्वेस्टमेंट, एक ह्यूज यानी था एक सोर्स ऑफ फॉरेन एक्सचेंज इंडिया के लिए। तो इस पे भी हम देखेंगे कि ये क्या सिलसिला है। मियाँ साहब, अब इंडिया जो है अभी फ़िलहाल तो लगता है कि किसी किस्म का रेप्रोशमा होता इनके दरमियान नज़र नहीं आता, और वो जो H1B वीज़ाज़ भी थे उनको भी उसने टाइट कर दिया है। अभी कल एक एयरलाइन की और एक मैं देख रहा था, आई डोंट नो वेदर इट इज़ राइट और रॉन्ग, लेकिन क्योंकि सोशल मीडिया केयरफुली हमें रिपोर्ट करना पड़ता है कि वहाँ पर तो किसी जहाज़ में बैठे हुए लोगों को जब अंदाज़ा हुआ कि ये वीज़े मनसूख हो सकते हैं तो वो जहाज़ की परवाज़ ही उन्होंने कहा जी बंद करो, असी वापस चले हैं, वी आर नॉट गोइंग टू लीव अमेरिका। तो इस किस्म की सूरत हाल बनी हुई है। तो ये आप क्या समझते हैं कि IT इंडस्ट्री पर अगर हिट होती है भारत को तो उसकी मैशत को यकीनन एक बहुत बड़ा एक डेंट पड़ेगा? मियाँ साहब देखें कायद साहब, जो भारत है वो IT इंडस्ट्री और हुनरमंद अफराद में 71% जो है वो अपने खिदमात एक्सपोर्ट करता था अमेरिका को, वो इसमें ख़तरे में पड़ गई हैं। और अब 400 अरब डॉलर जो है वो भारत कमाता है, वो इसमें इस वक्त ख़तरे में पड़ गया है। भारत तो इस वक्त मुश्किल में है क्योंकि भारत और जो अमेरिका है उसके दरमियान टैरिफ के जो मुज़ाकरात थे वो नाकाम हो चुके हैं। मोदी साहब जो हैं वो किसी भी वक्त इस्तीफ़ा दे सकता है, क्योंकि उसको इस्तीफ़े का जो है बहुत ज़्यादा मुतालबा हो रहा है। क्यों उन्होंने GST कम किया कि मैं इस्तीफ़ा ना देना पड़े, लेकिन GST जो है वो भी उस पर जो है वो रॉ मटीरियल पर उसी तरह का वही रेशो पे लगाया गया है। वहाँ तो प्रॉब्लम है कायद साहब, इसमें कोई शक नहीं, और उनको बहुत बड़ा दचका जो लग चुका है, लगने वाला है। ख़ास तौर पर IT इंडस्ट्री जिस पर उनको बड़ा मान था उसमें 400 अरब डॉलर का दचका जो है उनको लग चुका है बाकायदा तौर पर। लेकिन इस पूरे सिनेरियो में पाकिस्तान के पास मौका है और बहुत बड़ी मार्केट जो है वो खाली हो चुकी है, जो कि पाकिस्तान को फिल करनी है। वजीर प्लानिंग जो है वो कहते हैं कि पाकिस्तान 1 ट्रिलियन इकॉनमी बहुत जल्द बनेगा 2035 तक। इसमें कोई शक नहीं कि ये मौका इस वक्त पाकिस्तान के पास मौजूद है। जो अरब कंट्रीज़ हैं उन्होंने अपना दामन फैला दिया है, वहां पर एक ये वजीर प्लानिंग आप किसकी बात कर रहे हैं जो है वो जा सकेंगे, और पाकिस्तान के लिए हो सकता है कि ये फ्री वीजा जो है वो कर देगा। नहीं, ये वजीर प्लानिंग कौन है हमारे? एहसन इकबाल साहब का। अच्छा, ये उन्हीं की बात कर रहे हैं ना जिन्होंने ये कोल प्रोजेक्ट लगवाया था यहाँ पे। मियाँ साहब, ये साहिवाल का कोल प्रोजेक्ट भी उन्हीं का ब्रेन चाइल्ड था ना? नहीं, देखें कायद साहब, मैं आपको बताऊं, कैन वी ट्रस्ट दीस पीपल? आई एम सॉरी टू से दैट। देखें जो लगाया था वो था, हो गया सर। अब देखें आगे क्या होने जा रहा है। यहाँ पे आपके बैठ के चाइनीज ने कहा है ना, लो चंद दिनों बाद सर एक ऐलान होने जा रहा है। और सर जी की ऐलान होने जा रहा है, खुशखबरी होने जा रही है। पाकिस्तान के पाकिस्तान में जो तेल और गैस की दौलत है उसमें बहुत सी कंपनियों ने दरखास्तें दे रखी हैं, उनको ब्लॉक्स अवार्ड करने हैं। अब वो वक्त, वो मरहला जो है वो आन पहुंचा है कि वो अवार्ड, वो ब्लॉक जो है वो अवार्ड होने हैं, जिसमें समंदर में तेल की तलाश भी की जाएगी और ज़मीनी जो है वो तेल और गैस की तलाश की जाएगी। शेल गैस भी निकाला जाएगा, शेल ऑयल भी निकाला जाएगा, और ये तमाम जो है वो बाकायदा तौर पर इसकी बोलियां खुलने वाली हैं और इसके जो है वो ऐलान होने जा रहा है। सर यहाँ पर यूरिया खाद की कीमतें आगे अपने आने वाले दिनों में देखेंगे। गंदम का सीजन है, अभी तो मियां साहब मुझे ये पता है कि 25 रुपए का नान हो गया है, प्लांट्स हैं उनको 25 रुपए का नान हो गया है। कल मैंने खुद खरीद फरमाया है, बाजार से बाहर आए। इसमें महंगाई है, देखे ना कोई एक चीज भी। और लुक एट ट्रैक रिकॉर्ड देखें इनका। अभी सर्दियां आ रही हैं, मेरे पास पैसे हों तो मैं जल्द करके किसी मुल्क में चला जाऊं, क्योंकि अब वो कोर प्रोजेक्ट अगर चल गया तो उसके बाद एक मौत की दबीज तय लाहौर पर होगी। फॉर हेवन सेक, are these people going to exploit this golden opportunity that we have had at our doorstep? मुझे थोड़ा सा मुश्किल लगता है मियाँ साहब। मुझे नहीं लगता कि इनका कोई मेटामॉर्फोसिस हो गया है। ये रात को सोए थे, सुबह उठे तो काया पलट गई थी, तो पैदल हजते चले गए ने। इस तरह की कोई कहानी दुनिया च नहीं होती। की ख्याल है तुहाडा? लेकिन सर बिल्कुल नहीं होती, लेकिन ये होने जा रहा है। पाकिस्तान के अंदर बहुत से मौके जो हैं वो आ चुके हैं, खुशखबरियां मौजूद हैं,
اور اس حوالے سے اچھا یہ بتائیں جو ایک خبر اور بتائیں میاں صاحب وقت کم ہے دیکھیں جو پیداواری شعبہ ہے اس میں میاں صاحب وقت کم ہے ایک مجھے ایک اور بتائیں اس میں آپ کی جو ہے وہ ایران کے ساتھ تجارت شروع ہونے جا رہی ہے سر 10 یہ سنیں یہ بتائیں یہ ویزا جو کینسل ہوا ہے یہ چائنا آفر کر رہا ہے اب کہ جی ادھر جو انڈین یعنی ایک ہنرمند ورکنگ کلاس ہے تو یہ کیا اب یہ چائنا کی طرف رخ کر رہے ہیں جو یوتھ ہے ہائیلی کوالیفائڈ یوتھ ہے جو ہمارے پاس بائی دا وے نہیں ہے ہمارے تو 2-3 کروڑ بچے سکولوں سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں تھینکس ٹو آر ایکسیلنٹ ایجوکیشنل پالیسی اینڈ دی کنٹریبیوشن آف دی پرائیویٹ سیکٹر انڈیا کو چائنا آفر نہیں کر رہا کیونکہ سر چائنا سمجھتا ہے کہ انڈین جاسوس ہیں اس لیے وہ انڈیا کو جو ہے وہ چائنا آفر نہیں کر رہا پاکستان کو آفر کر رہا ہے بلکہ پاکستان سے سٹوڈنٹس جو ہیں بڑی تعداد میں چائنا جا بھی رہے ہیں اور بہت بڑا پروگرام جو ہے وہ چائنا پاکستان میں لانچ کرنے جا رہا ہے کہ پاکستان سے جو سٹوڈنٹس زیر تعلیم ہیں چلیں میاں صاحب مجھے یہاں پہ کلوز کرنا ہے ٹیکنیکل ایجوکیشن لے رہے ہیں یا لے چکے ہیں ان کو وہ چائنا جو ہے وہ آفر کر رہا ہے وہاں آ کے وہ کام کریں انٹرنشپ کریں اور وہاں کی زبان سیکھیں وہاں سے جو ہے وہ اپنے خدمات سر انجام دیں ابھی تو ہم وزارت خارجہ کے باہر ان لائنیں دیکھتے ہیں اور کل آپ کو میں فگر بتاؤں گا کہ کتنے لاکھ لوگ جو ہیں یہاں سے لیٹس ناٹ ٹاک اباؤٹ دوز ہو گو آن یہ جو ڈنکیاں اور یہ جو جاتے ہیں بیچارے سمندر کے راستے اور وہ لوگ جو لیگلی بھی جانا چاہتے ہیں وہ دیکھ لیں کیا معاملہ ہے اللہ بہتر لوگ لائے اور بہتر سلسلہ چلے اور ہم یہ اپرچونٹی ایکسپلائٹ کر سکیں دیکھ رہے ہیں کہ ٹرمپ صاحب بڑے اگریسو ہیں بڑے ٹرکیولنٹ ہیں اور بڑے وہ انڈیا کو پنش بھی کرنا چاہتے ہیں یہ بھی چاہتے ہیں کچھ لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ انڈیا شاید واپس انہی کے بلاک میں چلا جائے اس کے زیادہ تر مفادات ادھر ہی وابستہ ہیں مگر تاحال تو یہ ہے کہ وہ اب اس کو مزید پش کر رہے ہیں اور آئی ٹی انڈسٹری پر مزید ٹیرف لگا رہے ہیں جو کہ ایک ہیوج انویسٹمنٹ ایک ہیوج یعنی تھا ایک سورس آف فارن ایکسچینج انڈیا کے لیے تو اس پہ بھی ہم دیکھیں گے کہ یہ کیا سلسلہ ہے میاں صاحب اب انڈیا جو ہے ابھی فی الحال تو لگتا ہے کہ کسی قسم کا ریپروشما ہوتا ان کے درمیان نظر نہیں آتا اور وہ جو H1B ویزاز بھی تھے ان کو بھی اس نے ٹائٹ کر دیا ہے ابھی کل ایک ایئر لائن کی اور ایک میں دیکھ رہا تھا I don't know whether it is right or wrong لیکن کیونکہ سوشل میڈیا کیئرفلی ہمیں رپورٹ کرنا پڑتا ہے کہ وہاں پر تو کسی جہاز میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو جب اندازہ ہوا کہ یہ ویزے منسوخ ہو سکتے ہیں تو وہ جہاز کی پرواز ہی انہوں نے کہا جی بند کرو اسی واپس چلیں we are not going to leave America تو اس قسم کی صورتحال بنی ہوئی ہے تو یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آئی ٹی انڈسٹری پر اگر ہٹ ہوتی ہے بھارت کو تو اس کی معیشت کو یقیناً ایک بہت بڑا ایک ڈینٹ پڑے گا میاں صاحب دیکھیں قائد صاحب جو بھارت ہے وہ آئی ٹی انڈسٹری اور ہنرمند افراد میں 71% جو ہے وہ اپنے خدمات ایکسپورٹ کرتا تھا امریکہ کو وہ اس میں خطرے میں پڑ گئی ہیں اور اب $400 ارب جو ہے وہ بھارت کماتا ہے وہ اس وقت خطرے میں پڑ گیا ہے بھارت تو اس وقت مشکل میں ہے کیونکہ بھارت اور جو امریکہ ہے اس کے درمیان ٹیرف کے جو مذاکرات تھے وہ ناکام ہو چکے ہیں مودی صاحب جو ہیں وہ کسی بھی وقت استعفیٰ دے سکتا ہے کیونکہ اس کو استعفے کا جو ہے بہت زیادہ مطالبہ ہو رہا ہے کیوں انہوں نے جی ایس ٹی کم کیا کہ میں استعفیٰ نہ دینا پڑے لیکن جی ایس ٹی جو ہے وہ بھی اس پر جو ہے وہ را مٹیریل پر اسی طرح کا وہی ریشو پہ لگایا گیا ہے وہاں تو پرابلم ہے قائد صاحب اس میں کوئی شک نہیں اور ان کو بہت بڑا دھچکا جو لگ چکا ہے لگنے والا ہے خاص طور پر آئی ٹی انڈسٹری جس پر ان کو بڑا مان تھا اس میں $400 ارب کا دھچکا جو ہے وہ ان کو لگ چکا ہے باقاعدہ طور پر لیکن اس پورے سینیریو میں پاکستان کے پاس موقع ہے اور بہت بڑی مارکیٹ جو ہے وہ خالی ہو چکی ہے جو کہ پاکستان کو فل کرنی ہے وزیر پلاننگ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ پاکستان 1 ٹریلین اکانومی بہت جلد بنے گا 2035 تک اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ موقع اس وقت پاکستان کے پاس موجود ہے